अस्सलाम वालेकुम जी। मुझे उस्मान सिद्दीकी कहते हैं। नाज़रीन, IMF की जो शराइ थी उनके असरात पाकिस्तानी मईशत पे आज हमें दिखना शुरू हो गए हैं। आज दिन भर अगर करेंसी रेट्स की बात की जाए तो दिन भर जो डॉलर था वो मार्केट पे राज करता रहा है। और दिन के ख़िताम पे डॉलर की कीमत में एक दिन में जो है वो तकरीबन ₹24.52 इज़ाफ़ा देखने में जो इज़ाफ़ा है वो देखने में आया। और ये ₹24.52 जो इज़ाफ़ा है ये इंटरबैंक में देखा गया। ओपन मार्केट में जो डॉलर की कीमत थी वो तकरीबन ₹30 इज़ाफ़े के साथ डॉलर जो था वो ₹265 तक भी ट्रेड करता रहा। तो नाज़रीन, वजह क्या है डॉलर के इतने ऊपर जाने की? क्या वजह है कि डॉलर एक ही दिन में ₹30 के करीब जो है वो रिकॉर्ड इज़ाफ़े से ऊपर गया है? तो ये वो तमाम तर शराइत हैं जो IMF ने इस गवर्नमेंट के साथ की थी, PDM की गवर्नमेंट ने जिन्हें साइन किया था। और उसमें जो सबसे बड़ी शर्त थी वो ये थी कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट जो है वो डॉलर रेट को जो है वो कंट्रोल नहीं कर सकती। और आज हमने जो है वो इसका पहला असर जो है वो ये देखा कि जो डॉलर का रेट था वो पाकिस्तान की जो रुपए की उस इजाफे में काफ़ी जो है हमें हमें तगड़ा नज़र आया। और डॉलर जो है वो हमें पूरा दिन कहीं पे भी रुकता नज़र नहीं आया। और एक बहुत बड़े मार्जिन और बहुत बड़े इजाफे के बाद जो है वो मार्केट की क्लोजिंग पे जो है वो डॉलर बंद बंद हुआ। अब चूँकि IMF के वफ़द ने 31 जनवरी को पाकिस्तान आना है, तो ये वो चीज़ें हैं जो कि कहते हैं कि शाह और शाह के वफ़ादार और। तो ये वो तमाम तर असरात हैं जो कि IMF के वफ़द को बाकायदा तौर पे फ़िज़िकली प्रेज़ेंट करके दिखाए जा रहे हैं, मैं ये कहूँगा इस गवर्नमेंट की जानिब से। सबसे बड़ा असर ये था कि इस डॉलर को आपने रोकना नहीं है, और इस गवर्नमेंट ने आज ये सबूत दिया है कि ये गवर्नमेंट जो है वो इस डॉलर को रोकेगी नहीं, चाहे गरीब मरता है तो मर जाए। सेकंड चीज़, IMF का जो मेन नकात था मुआहिदे का वो ये था कि आपने गैस की जो कीमत है उसको इजाफ़ा करना है, और इस गवर्नमेंट ने किया है। पेट्रोल पर लेवी आपने मज़ीद बढ़ानी है, इस गवर्नमेंट ने ओके किया है। और एक बहुत बड़ा जो मार्जिन है, एक बहुत बड़ा जो तूफ़ान है वो 1 फरवरी को आने के लिए बिल्कुल तैयार है। क्योंकि इस गवर्नमेंट की जानिब से 1 फरवरी को एक मिनी बजट पेश किया जाना है। और तकरीबन एक अंदाज़े के मुताबिक हर चीज़ पे जो वो टैक्सेस की भरमार की जाएगी। IMF का वफ़द जिस वक़्त पाकिस्तान में मौजूद होगा, हमारे मौजूदा वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार साहब एक मिनी बजट पेश करेंगे। और IMF वफ़द की मौजूदगी में उनको बाकायदा ये दिखाया जाएगा कि ये देखें जी, आपकी तमाम तर शर्तों पे अमल हो गया है। अगर इन तमाम तर चीज़ों से हट के बात की जाए नाज़रीन, तो ये वही सियासतदान हैं जो कि इंतखाबात के वक़्त मेरे और आपके घरों में आते हैं, मेरे और आपके महल्लों में आते हैं, गलियों में आते हैं और बाकायदा दरवाज़ा बजा-बजा के वोट माँगते हैं। ये वही सियासतदान हैं जो कि एक वोट के लिए किसी को अपनी बहन बना लेते हैं, किसी को अपना भाई बना लेते हैं, लेकिन सिर्फ़ इंतखाबात के वक़्त। अब चूँकि इंतखाबात गुज़र चुके हैं, तो इनको इस बात से कोई लेना-देना नहीं कि एक गरीब की ज़िंदगी किस हद तक असरअंदाज़ हो रही है इस बदहाल माशी हालात में। इतने बुरे माशी हालात में किस तरह से एक मज़दूर जो है वो अपने बच्चों का पेट पाल रहा है, किस तरह से एक डेली वेजर जो डेली कमाता है, वो किस तरह तरह से जो है वो अपने बच्चों को पाल रहा है, किस तरह से उनके स्कूल की फ़ीसें दे रहा है। इनको इस बात से किसी सियासतदान को कोई फ़िक्र नहीं है, कोई लेना-देना नहीं है। ये अपनी अना की जंग में जो है वो लगे हुए हैं। आज अगर एक पार्टी से ताकत में आती है तो वो दूसरी पार्टी को के जो रहनुमा हैं उनको पकड़ती है। अगर दूसरी पार्टी आती है तो वो बदला लेने के लिए पहली पार्टी के रहनुमाओं को बदलती है। और ये तमाम तर वो तमाशा है जो कि हम पूरा दिन टीवी स्क्रीन्स पे देखते हैं। फवाद चौधरी साहब का जो वाक़या है वो यकीनन जो है वो अदले का बदला है। लेकिन तमाम तर अब खबर ये आ रही थी सुबह से कि इमरान खान की गिरफ्तारी जो है वो अमल में लाई जाएगी। आप इतने बड़े सियासी लीडर को गिरफ्तार कर रहे हैं, आप क्यों जो है वो सियासी अदम इस्तेकाम पैदा कर रहे हैं? आप मुल्क की मईशत पे तवज्जो क्यों नहीं दे रहे? आपको सबसे बड़ा चैलेंज इस वक़्त जो है वो पाकिस्तान की मईशत जो है वो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज है। लेकिन आप ना पाकिस्तान की मईशत पे तवज्जो दे रहे हैं, बल्कि आप सियासी जो इस्तेकाम है, जो
سیاسی جو آپ کی وہ ہے وہ بھی آپ مکمل طور پہ ملک میں لا نہیں پا رہے۔ جو اسٹیبلٹی ہے سیاست میں آپ اگر وہ لائیں گے تو نئے انتخابات ہوں گے، لیکن آپ تو وہ بھی نہیں کر پا رہے۔ آپ صرف اپنے کیسز معاف کروا رہے ہیں، آپ صرف اپنے جو دوست ہیں، جو قریبی لوگ ہیں، ان کے کیسز معاف کروا رہے ہیں، اور پاکستان کی معیشت چاہے بالکل گراوٹ میں چلے جائے، اس سے آپ کو کوئی فکر اور کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ تو ناظرین، اگر عمران خان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے تو ایک دفعہ پھر جو ہے وہ ایک بڑی تعداد میں لوگ سڑکوں پہ ہمیں دکھائی دیں گے۔ مختلف جو چوکس ہیں، مختلف روڈز ہیں، ان کو بلاک کیا جائے گا، اور ایک بہت بڑی تعداد ہے جو عمران خان کے ساتھ ہے۔ یہ ایک وہ حقیقت ہے جس کو آپ تسلیم کریں یا نہ کریں، لیکن عمران خان صاحب کے ساتھ اس وقت ایک بہت بڑی تعداد جو ہے پاکستان کی وہ موجود ہے۔ تو آپ اگر عمران خان صاحب کی گرفتاری عمل میں لے کے آتے ہیں تو معیشت پہ کیا اثرات پڑیں گے؟ جو ابھی ڈالر 265 روپے میں ایک دن میں پہنچا ہے، آپ اس کو کس جگہ پہ لے کے جانا چاہتے ہیں؟ اور خالی اگر ڈالر کیا ریٹ بڑھ جائے تو اس کے کیا اثرات جو ہیں وہ اکانومی پہ، ہماری معیشت پہ اثر انداز ہوتے ہیں، اس کا میں نے آج تھوڑا سا عملی مظاہرہ کیا ہے۔ میں خود مارکیٹ کے اندر گیا ہوں اور میں نے یہ چیک کیا ہے کہ ڈالر بڑھنے کے بعد کیا کیا اشیاء جو تھیں ان کی چیزیں بڑھی۔ اس میں نے سب سے بڑے میڈیسنس دیکھی۔ بیشتر جو میڈیسنس تھیں ان کی قیمتوں میں 1 سے 2 گھنٹوں میں اضافہ کیا گیا۔ بچوں کے دودھ، ڈائپرز، ایچ اینڈ ایوری تھنگ، ہر چیز کی جو قیمت تھی وہ بڑھا دی گئی، کیونکہ آج ڈالر نے ایک بہت ریکارڈ اضافہ کیا ہے۔ تو ملکی معیشت جو ہے وہ ہمارے اگر ڈالر پہ انحصار کرے گی اور ڈالر یوں ہی بڑھتا رہے گا تو ہماری جو ملکی معیشت ہے وہ نہ اس میں استحکام آئے گا، نہ وہ اسٹیبل ہوگی، اور اگر ہماری ملکی معیشت اسٹیبل نہیں ہوتی تو اس جو گرتی معیشت کے ساتھ اور عدم استحکام، سیاسی عدم استحکام کے ساتھ آیا کیا انتخابات ممکن ہے؟ اور اگر انتخابات ممکن ہے تو انتخابات کے اوپر جو ایک بڑا خرچ آئے گا آ، وہ کہاں سے آئے گا؟ پھر انتخابات کے بعد یا انتخابات میں اگر ملکی معیشت جو ہے وہ جو کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ کریش کر سکتی ہے، اگر پاکستان کی اکانومی کریش کر جاتی ہے تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ یہ تمام تر وہ باتیں ہیں جو کہ ہر پاکستانی سوچتا ہے، لیکن سیاستدان معذرت کے ساتھ یہ بات نہیں سوچتے، کیونکہ تمام تر سیاستدان اپنے جو ہے وہ یہ اشرافیہ کی جنگ ہے بیسیکلی۔ اس میں تمام سیاستدان، تمام اشرافیہ آپس میں لڑ رہے ہیں۔ پاکستان کا غریب طبقہ ایک بار پھر سے جو ہے وہ ہمیں پستہ نظر آ رہا ہے۔ آٹے کے حصول کے لیے ہو، چینی کے حصول کے لیے ہو، سارا دن یوٹیلیٹی اسٹورز پہ جو ہے وہ لمبی لمبی قطاریں غریب لوگوں کی ہمیں دکھائی دیتی ہیں۔ میں تمام تر اپنے پاکستانیوں سے ایک بات کہنا چاہوں گا یہاں پہ، آپ کی تعداد 22 سے 24 کروڑ ہے، تو آپ اپنے حقوق کے لیے کیوں جہاد نہیں کرتے؟ آپ کیوں باہر نہیں نکلتے اپنے حقوق کے لیے؟ آپ کیا آپ 313 سے کم ہیں؟ وہ 313 بھی تو تھے جو پوری جنگ فتح کر کے لے کے آئے تھے، پوری جنگ جیت کے آئے تھے، تو آپ کیوں نہیں کر سکتے؟ سوالیہ نشان تو آپ پہ بھی ہے۔ ہم کیوں خاموش تماشائی یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں؟ ہم کیوں اپنے اور اپنے بچوں کو اس حد تک جو ہے وہ ہم اپنے اور اپنے بچوں کا کیوں جو اپنے حقوق ہم کیوں اپنے اور اپنے بچوں کے حقوق کے لیے کیوں باہر نہیں آ رہے؟ ہمیں آنا پڑے گا۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری جو آنے والی نسل ہے وہ اس گندے کلچر سے، اس سیاسی نظام سے پاک ہو، تو ہمیں باہر آنا پڑے گا، ہمیں اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھانا پڑے گی، اور جب تک ہم اپنے حقوق کے لیے آواز نہیں اٹھائیں گے تو یہ تمام تر لوگ جو ہیں یہ ہمیں اسی طرح پیستے رہیں گے، اسی طرح پاکستان کی معیشت پھٹے پہ پڑی رہے گی اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا۔ تو اس بارے میں ضرور سوچئے گا کہ اب ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں اپنے حقوق کی جنگ کس طرح سے لڑنی ہے۔ ہر پاکستانی کو، ہر بچے کو، ہر مرد کو اپنے حقوق کی جنگ لڑنی ہے، ہر خاندان کو لڑنا ہے، ہر خاندان کے ایک ایک فرد کو اپنے حقوق کی جنگ لڑنی ہے، اور مزید ہم ان سیاستدانوں سے کوئی بھی چیز پاکستان کے مفاد کی ایکسپیکٹ نہیں کر رہے کہ یہ پاکستان کے لیے جو کوئی بھی چیز اچھی ہے وہ یہ کر پائیں گے۔ ہمیں جو ہے وہ خود اپنے معاملات کے لیے احتجاج کرنا پڑے گا، جہاد کرنا پڑے گا، یا آپ اسے کوئی بھی نام دے وہ ہمیں کرنا پڑے گا۔ معذرت کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔